उर्फ छोटू बाबा लौंग नामी डाकू के बनाए गए मुजरमाना गिरोह का सरगना था। गुलाम रसूल को ये नाम बाबा लौंग की जानिब से दिया गया था, जो छोटू से पहले इस गिरोह का सरगना था। छोटू ने गैंग में तब शमूलियत इख्तियार की थी जब वो बामुश्किल नौजवान था। गुलाम रसूल छोटू सन 1975 को पैदा हुआ। वो एक छोटे से किसान का बेटा था। वो सन 1988 में जब वो सिर्फ 13 साल का था तो कश्मीर में ट्रक अड्डों पर कायम चाय के होटल में वेटर यानी बैरा था। छोटू का भाई कबायली झगड़े की वजह से जेल गया और उसके वालिद और दूसरे भाई गिरफ्तारी से बचने के लिए फरार हो गए। कुछ अरसा बाद छोटू भी पुलिस एहलकारों की जानिब से रिश्वत देने पर नाकामी पर चोरी के एक झूठे मुकदमे में मुलव्विस कर दिया गया। छोटू की गैर मौजूदगी में उनकी लगभग 12 एकड़ पर मुश्तमिल खानदानी अराजी पर उनके पड़ोसियों ने कब्जा कर लिया। जब छोटू 2 साल बाद जेल से वापस आया तो उसने अपनी खानदानी अराजी वापस हासिल करने के लिए बाबा लौंग के गैंग में शमूलियत इख्तियार की। छोटू बाखरानी मलक कबीले से है और पाकिस्तान के सूबा पंजाब के ज़िला राजनपुर की एक तहसील रोजान का रहायशी है। छोटू का ख़ानदानी पेशा ज़मींदारी है और तहसील रोजान में ही इसका ज़रई रकबा भी मौजूद है। इस दुश्वार गुजार और गरीब इलाके को जागीरदारों और वडेरों की सरजमीन और ख़ानदानी गैरत के तनाज़ात वाला इलाका कहा जाता है। ये सियासी जागीरदारों के असर व रसूख वाला इलाका है जिन पर पुलिस और डाकू दोनों को अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ात के लिए पैसे देने का इल्ज़ाम लगाया जाता है। गुलाम रसूल उर्फ छोटू के खिलाफ कत्ल, इक़दामे कत्ल, अगवा बराए तावान, डकैतियों, पुलिस मुकाबलों, पुलिस एहलकारों को अगवा करने, पुलिस एहलकारों का असलहा छीनने और भत्ता लेने के 100 से ज़ायद मुकदमात दर्ज हैं और जो मुकदमात दर्ज नहीं हुए उनकी तादाद न जाने कितनी है, जबकि इसके सर की कीमत 2 मिलियन रुपए मुकर्रर की गई थी। ये गैंग दरियाए सिंध के एक तरफ जनूबी पंजाब के दूर दराज इलाके में मौजूद था। ये पंजाब में डेरा गाजी खान और साथ वाक़या सूबा सिंध के 150 किलोमीटर तक के कच्चे के इलाके के दरमियान मौजूद दर्जनों गैंग में से एक सरगर्म गैंग था। गुलाम रसूल उर्फ छोटू, जो कि छोटू गैंग का सरगना था, इस खित्ते में 1 दहाई से ज़ायद अरसे से सरगर्म था। इस गैंग में अरकान की तादाद एक अंदाजे के मुताबिक 300 से ज़ायद थी, जिनका ज़रिया माश अगवा बराए तावान की वारदातें, भत्ताखोरी और डकैतियाँ था। छोटू गैंग में डेरा गाजी खान के खालिद और इसहाक गैंग और मुजफ्फरगढ़ का जाखा गैंग भी शामिल हो चुके थे। ये डाकू इंतहाई तरबियत याफ्ता और पुलिस मुकाबलों में शदीद मुज़ाहमत का रिकॉर्ड रखते थे। छोटू गैंग के पास सबसे जदीद असलहा बड़ी मिकदार में मौजूद था, जिसमें त्यारा शिकन तोपें, रॉकेट लॉन्चर, G3, लाइट मशीन गन्स, सब मशीन गन्स, दस्ती बम और टैंक शिकन बारूदी सुरंगें वगैरह शामिल थीं। कच्चा जमाल और कच्चा मोरू के इलाके में जिस जजीरे पर डाकुओं का गैंग मौजूद था, वो सन 2010 के सैलाब के बाद दरियाए सिंध में उभरा। इसकी लंबाई 10 किलोमीटर और चौड़ाई 3 किलोमीटर है। इसे छोटू गैंग की मुनासबत से छोटू जजीरा भी कहा जाता है। ये इलाका वैसे तो ज़िला राजनपुर की तहसील रोजान का हिस्सा है, ताहम यहाँ से रहीम यार खान की सरहद बहुत करीब है। ये साहली पट्टी जनूबी पंजाब, बलोचिस्तान, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और वफाक के ज़ेरे इंतज़ाम कबायली इलाकों के संगम पर वाक़या है और नौ आबादियाती दौर से डाकुओं और आज़ादी के लिए लड़ने वाले जंगजुओं के लिए छुपने का ठिकाना है।
یہ علاقہ مختلف عملداریوں کے درمیان واقع ہے، جس کی وجہ سے یہاں تک قانون کی رسائی مشکل ہو جایا کرتی ہے۔ چھوٹو جزیرہ گھنے جنگل سے ڈھکا ہوا ہے اور یہی وجہ ہے کہ گزشتہ چند برسوں میں پنجاب اور سندھ کے سرحدی علاقوں میں موجود ڈاکوؤں نے اسے اپنی پناہ گاہ بنا رکھا ہے۔ اگر دریا کے کنارے سے کشتی کے ذریعے اس جزیرے تک پہنچنے کی کوشش کی جائے تو 1 کلومیٹر پانی میں سفر کرنا پڑتا ہے۔ جزیرے پر چھوٹو گینگ نے مویشی پال رکھے تھے، جبکہ ان کے پاس اناج کا بھی وافر ذخیرہ بھی موجود ہوتا تھا۔ اس علاقے کے دور دراز ہونے کی وجہ سے ڈکیتی کی وارداتیں عام طور پر کم توجہ حاصل کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ مزاری قبیلے کے رہنما ڈکیتوں پر جوابی حملے کر غلبہ حاصل کر لیتے ہیں، جس سے حکومت کے لیے سر درد پیدا ہو جاتا تھا۔ اسی وجہ سے سن 2005 میں چھوٹو گینگ نے خود کو اس وقت کافی دباؤ میں پایا تھا، جب انہوں نے انڈس ہائی وے سے 12 چینی انجینئرز کو اغوا کیا اور بعد میں انہوں نے ان انجینئرز کو بغیر کسی تاوان کے رہا کر دیا تھا۔ بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ اپریل سن 2016 میں فوج کی ڈاکوؤں کے خلاف کارروائی چینیوں کے خدشات دور کرنے اور انڈس ہائی وے کو محفوظ بنانے کے لیے تھی۔ انڈس ہائی وے اس علاقے سے گزرتی ہے اور یہ وہ 46 ارب ڈالر کے اقتصادی راہداری کے منصوبے کے لیے اہم گزرگاہ ہے جو چین نے پاکستان کی گوادر بندرگاہ اور شمالی مغربی چین کو آپس میں جوڑنے کے لیے پیش کیا ہے۔ پولیس نے اپریل سن 2016 میں کئی ہفتوں تک کچا مورو اور کچا جمال کا محاصرہ کیے رکھا۔ 18 دن کی کارروائی کے دوران ڈاکوؤں نے 7 پولیس اہلکاروں کو شہید کیا، جبکہ 24 کو یرغمال بنا لیا۔ پولیس کے مطابق 7 ڈاکو ہلاک ہوئے تھے، جن میں چھوٹو کا دستے راست پہلوان عرف پلو بھی شامل تھا۔ یرغمال اہلکاروں کی رہائی کے لیے مقامی قبائل کے ذریعے گینگ سے مذاکرات کیے جاتے رہے تھے۔ جب سے فوج اس جگہ پہنچی تھی تب سے ڈاکوؤں کے ٹھکانوں پر گولہ باری کی خبریں آ رہی تھیں، لیکن اب تک زمینی کارروائی نہیں کی گئی تھی۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ چھوٹو گینگ کی جانب سے یرغمالوں کو انسانی ڈھال کے طور پر استعمال کیا جا رہا تھا۔ کنارے کے ساتھ آباد شہری آبادی بھی اس لڑائی کی زد میں آ سکتی تھی، تاہم وہاں کے باسیوں کو کئی بار کے انتباہ کے باوجود بھی علاقے کو مکمل طور پر خالی نہیں کیا۔ اس سے پہلے بھی چھوٹو گینگ نے مئی میں 7 پولیس اہلکاروں کو اغوا کر کے یرغمال بنایا تھا، جس کے بعد گینگ کے خلاف آپریشن کیا گیا تھا، جس میں ہیلی کاپٹر سے شیلنگ بھی کی گئی تھی۔ پاک فوج کے مطابق صوبہ پنجاب کے جنوبی علاقوں میں سرگرم جرائم پیشہ گروہ چھوٹو گینگ کے سربراہ غلام رسول عرف چھوٹو نے 12 ساتھیوں سمیت غیر مشروط طور پر ہتھیار ڈال دیے، جبکہ اغوا کیے گئے 24 پولیس اہلکار بھی بازیاب ہو گئے۔ اس وقت کے ISPR کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم باجوہ نے مختصر میڈیا بریفنگ میں بتایا تھا کہ گینگ کے سربراہ کو جزیرے سے باہر منتقل کر دیا گیا اور وہ حساس اداروں کی تحویل میں ہے۔ پولیس اہلکاروں کی رہائی اور گینگ کے ارکان کی جانب سے ہتھیار ڈالنے کا عمل بدھ کی صبح